अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू विजडम विसा। मैं हूं बिशारत हुसैन और आज हम डिस्कस करेंगे RSI इंडिकेटर। ये किसी भी आप प्लेटफॉर्म पे यूज़ कर सकते हैं, क्रिप्टो के अंदर, फॉरेक्स के अंदर, कमोडिटीज़ के अंदर। तो जस्ट ये एक इंडिकेटर है जिससे पता चलता है कि आप बाइंग करने के काबिल हैं, बाइंग कर सकते हैं या नहीं, मार्केट क्या कह रही है, ये सिचुएशन मार्केट की क्या चाह रही है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि RSI क्या होता है। RSI का मतलब होता है रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स। तो ये जिसने इन्वेंट किया था इसको, जे वेल्स विल्टर JR, इसने 1978 के अंदर इसको इन्वेंट किया था, डिस्कवर किया था, या जो भी इसने ये पहले इसको इंट्रोड्यूस करवाया था। उसने और भी इंडिकेटर इंट्रोड्यूस करवाए हैं जिस तरह RSI, ATR, ADXN, पैराबोलिक एट्सट्रा। इस तरह के इसने और भी जो मार्केट के अंदर ट्रेड के लिए जो इफ़ेक्टिव हैं वो हैं, लेकिन आज हम डिस्कस करेंगे RSI। तो RSI रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स, इससे क्या पता चलता है? इससे मेन चीज़ जो पता चलती है वो क्या, मार्केट के अंदर ओवर बॉट चल रहा है या ओवर सोल्ड चल रहा है, मार्केट ओवर सोल्ड है या ओवर बॉट है। और इसकी जो सेटिंग हमने करनी होगी वो सेटिंग इसकी ये होगी, डिफ़ॉल्ट सेटिंग 14 का मतलब है 14 डेज़। यहाँ पे आएगा 14 डेज़ उसकी लेंथ होगी, ये नॉर्मल ये होती है। और उसके बाद आपने स्टाइल जो इसका रखना है, कोई भी आप कलर रख सकते हैं, और उसकी जो बैकग्राउंड है वो आप वो भी चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं। यहाँ पे जो अपर बैंड होता है 70 और जो लोअर बैंड होता है वो 30 इसकी सेटिंग में होता है। ओके, उसके बाद इसके अंदर जो है सेटिंग हमने डिस्कस कर ली है। इसकी अपर लिमिट जो होती है वो 100 होती है। ये इसकी ये शेप है, हम जाके आगे जो लाइव चार्ट पे चेक करेंगे तो ये इसकी शेप इस तरह बनेगी RSI की। तो इसकी जो अपर लिमिट होगी वो 100 होती है और जो लोअर होती है वो 0 होती है। अगर तो ओवर बॉट हुआ है तो इसका मतलब है ये 70 से अबव होगा। अगर RSI 70 से अबव है तो ये ओवर बॉट है और एक्सट्रीमली ओवर बॉट है। अगर 70 से अबव होगा तो इसमें वो कहता है कि इसको फ़ौरन सेल करें, कि लोगों ने बहुत ज़्यादा बाई किया हुआ है तो इस पे इंडिकेशन है कि फ़ौरन सेल करो इसको। और अगर अंडर 30 है तो ये ओवर सोल्ड हुआ है, बहुत ज़्यादा लोगों ने बेचा हुआ है, तो इस वक्त इंडिकेशन है ये कि आप बाई कर सकते हैं अगर 30 से नीचे है तो। और अगर 30 से नीचे है तो वो इंडिकेशन आपको देगा एक्सट्रीम ओवर सोल्ड है, तो आप इसको बाय कर सकते हैं, इंडिकेशन ऑफ बाइंग है। और वेरी इजी है, इसमें कोई इतनी रॉकेट साइंस नहीं है। उसके बाद इसके अंदर एक वीकली चार्ट होता है और एक मंथली चार्ट होता है। वीकली चार्ट के अंदर अगर RSI अबव 50 है, यहाँ से अबव 50 है, तो ये शॉर्ट टर्म बुलिश मोमेंटम होगा। बुलिश का मतलब क्या होता है कि बायर्स मार्केट के अंदर इन है और मार्केट को ऊपर लेके जा रहे हैं, प्राइस ऊपर जा रही है, तो ये बुलिश ट्रेंड होता है, बुलिश मोमेंटम होता है। अगर 50 से अबव RSI है तो ये बुलिश की तरफ जा रहा है और शॉर्ट टर्म में है। और अगर अंडर 50 है, 50 से नीचे है वीकली चार्ट के अंदर, तो वो शॉर्ट टर्म बेरिश मोमेंटम होगा। बेरिश का मतलब ये है कि जिस तरह बालू पंजा मार के नीचे लेके आता है, तो सेलर जो हैं वो डोमिनेंट हैं और वो प्राइस को नीचे लेके आ रहे हैं, मार्केट को नीचे लेके आ रहे हैं और सेल करते जा रहे हैं, सेल करते जा रहे हैं, जिस वजह से प्राइस नीचे आ रही है। ये हो गया आपका जो शॉर्ट टर्म मोमेंटम, उसका क्या है, बेरिश या बुलिश। और अगर 50 और 100 के दरमियान है वीकली चार्ट के अंदर तो वो बुलिश मोमेंटम है। अगर 50 0 से लेकर 50 तक है या 50 से नीचे है, 50 से 0 तक, तो वो बेरिश मोमेंटम होता है वीकली चार्ट के अंदर। अगर हम चेक करें मंथली चार्ट के अंदर, तो ये कलर इसलिए मैंने इसको ग्रीन और रेड किया हुआ है, ग्रीन बुलिश को शो करता है और जो रेड है वो बेरिश को। मंथली चार्ट के अंदर अबव 50 है, RSI अबव 50 है तो वो लॉन्ग टर्म बुलिश मोमेंटम होगा, और अंडर 50 होगा तो वो लॉन्ग टर्म बेरिश होगा, 50 से नीचे होगा मंथली चार्ट के अंदर। अगर 70 से अबव है मंथली चार्ट के अंदर तो वो बुलिश मोमेंटम, और अंडर 30 होगा तो वो बेरिश मोमेंटम होगा। इसके एक हम एग्जांपल चेक करते हैं, इस पे जाके ट्रेडिंग व्यू पे चलते हैं। तो ये मैंने BNB के चार्ट खोला हुआ है, BNB USDT के साथ। तो इसके अंदर देखें 15 मिनट का चार्ट, 30 मिनट का देख लेते हैं, व्हाटएवर। अच्छा,
یہ میں نے اس کو میں ڈیلیٹ کر دیتا ہوں 2 سیکنڈ. یہ اچھا، اس کو لگانے کا طریقہ یہ ہے کہ اب یہ ہمارے پاس بلینک آ گیا، اس کا چارٹ آ گیا، تو ہم نے ایف ایکس مین فارمولا اس کو ویسے کہتے ہیں، انڈیکیٹر یہاں پہ ہوں گے، تو ہم نے آر ایس آئی جو ہے اس کو سرچ کرنا ہے، یہ آ جائے گا ریلیٹیو اسٹرینتھ انڈیکس آ گیا ہمارے پاس. اب اس کی یہ اس کو ڈبل کلک کریں گے اس لائن کو تب بھی اوپن ہو جائے گا، اور اگر یہاں پہ آپ جا کے سیٹنگ کو کلک کریں تب بھی اوپن ہو جائے گا. تو ہم نے کہا تھا کہ اس کی سیٹنگ 14 ڈیز کے لیے لینتھ رکھنی ہے، اور اس کا جو سٹائل ہوگا یہ ہمارے پاس کلر ہے، اس کو کلر کو 70 اور 30، اور اس کو اگر آپ نے چینج کرنا ہے تو اس کی بیک گراؤنڈ چینج کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں بیک گراؤنڈ چینج ہو جائے گی، اور اس کے کلر چینج کرنا ہے تو وہ بھی ہو جائے گا. تو اگر آپ نے یہی رکھنا ہے تو تب بھی ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ اوکے کر دیں، یہ آپ کا بن جائے گا آر ایس آئی. اب آر ایس آئی دیکھیں، جب یہ 30 سے نیچے جائے گا، یہ 30 سے نیچے گیا تو یہ دیکھیں ہمارے پاس یہ پرائس آئی تھی، سب سے جو کم پرائس تھی اس ٹینیور کے اندر $222 تھی اس کی. تو یہ انڈیکیشن دے رہا ہے 30 سے نیچے گیا ہے تو یہ فل اوور سولڈ ہوا ہے. تو اب یہاں پہ آپ بائی کر سکتے ہیں، یہ بائی انڈیکیشن ہے. یہاں پہ آپ بائی کریں گے، فار ایگزامپل آپ نے یہاں پہ بائی کیا 222 پہ، تو یہ دیکھیں مارکیٹ کہاں گئی ہے، 309 پہ گئی ہے. یہاں پہ آپ جب یہ 50 سے اوپر جاتا ہے یا 70 کو ٹچ کرتا ہے، یہ اوپر جاتا ہے تو یہ سیلنگ انڈیکیشن ہے. یہاں آپ کسی بھی زون میں 50 سے اوپر بیچیں گے تو آپ کو فائدہ ہی ہوگا. اس کے بعد ہم اگر بیک پہ چلتے ہیں اس کی، یہاں پہ دیکھیں اب یہ 70 سے اوپر ہے، 70 سے اوپر یہ جا رہا ہے، تو یہ اس کی میکسیمم پرائس 345 تھی. تو جب 70 سے اوپر اگر گیا ہے آر ایس آئی تو اس کا مطلب ہے آپ سیلنگ پوزیشن میں آپ فوراً اس کو سیل کریں اور ایگزٹ ہو جائیں. اور اسی طرح ہم اگر پیچھے یہاں پہ آئیں، اب دیکھیں یہاں پہ آلموسٹ یہ 38 پہ ہے، یہاں پہ 39 پہ، اور یہاں پہ دیکھیں 36 پہ، اور یہ آ گیا یہاں پہ 30 پہ آ گیا، 30 سے بھی نیچے چلا گیا، 30 پہ نیچے چلا گیا. یہاں پہ یہ بائنگ انڈیکیشن دے رہا ہے کہ 117 پاؤنڈ آپ بائی کر لیں. اگر یہ آپ یہاں پہ بائی کیا ہوتا اور یہ میکسیمم یہاں پہ گیا ہے، اور یہاں پہ اگر ہم سیل کرتے تو یہ 133 کا سیل ہوتا. آپ نے بائی کتنے میں کیا ہے؟ 118 کا. تو یعنی آپ کو ایک بائنگ اور سیلنگ انڈیکیشن مل سکتی ہے کہ اوور باٹ ہوا ہے، اوور سولڈ ہوا ہے. اوور باٹ کا مطلب کیا ہے کہ لوگوں نے بہت زیادہ بائی کر لیا اس کو. یہ دیکھیں یہ اوپر جا رہی ہے تو لوگوں نے بہت زیادہ بائی کیا. جب بائی ڈیمانڈ بڑھتی ہے تو پرائس بڑھنا شروع ہو جاتی ہے. اور اوور سولڈ کا مطلب کیا ہے کہ مارکیٹ کے اندر اس کی جو ڈیمانڈ وہ کم ہو رہی ہے، یا سیلر پینک میں ہے، سیلر بیچتے جا رہے ہیں اور بہت زیادہ سولڈ کر دیتے ہیں، بہت زیادہ سیل کر دیتے ہیں. یہ دیکھیں یہ اس میں بیرش کینڈل بھی بنی ہے، اور یہاں پہ آ کے دیکھیں پرائس کیا چلی گئی تھی 117 پہ، تو لوگوں نے دھڑا دھڑا بیچنا شروع کیا تو اوور سولڈ ہو گیا. جب اوور سولڈ ہوا تو یہ پوزیشن تھی انویسٹر کے لیے کہ ان اور بائی کریں. جس نے یہاں پہ بائی کیا وہ آٹومیٹکلی اگر وہ یہاں پہ جا کے سیل کرتا ہے تو یہاں پہ یہ سب سے ہائی پرائس تھی 144 اس ٹائم کے اندر، تو وہ کر سکتا ہے میکسیمم پروفٹ اس میں بنا سکتا ہے. تو یہ ایک آر ایس آئی کا جو ایک سنیپ شاٹ تھا، ایک بڑا ایزی طریقہ تھا کہ اس کو کس طرح ہم جج کر سکتے ہیں کہ ہم نے سیل لینی ہے یا نہیں لینی. لیکن اس کو آپ نے فائنینشیل ایڈوائس نہیں سمجھنا، یہ جسٹ ایک کہہ لیں کہ سنیپ شاٹ آپ کو دیا ہے، ایک انفارمیشن دی ہے. تو اس بیس پہ آپ ٹریڈ نہیں لے سکتے، آپ نے باقی چیزیں بھی خود اسٹڈی کر کے اس پہ آپ نے عمل کرنا ہے اور پھر جا کے آپ ٹریڈ لے سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ. اگر کوئی کوشچن ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں دے سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.